बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इससे पहले हम ऑल्टरनेटिव मेडिसिन के तारुफ और ऑल्टरनेटिव मेडिसिन की हिस्ट्री और तारीख़ के बारे में वीडियोस आपके साथ शेयर कर चुके हैं। आज हम ऑल्टरनेटिव मेडिसिन के एक ख़ास पहलू पर बात करेंगे और वो ख़ास पहलू है रेकी हीलिंग का, इलाज बज़रिए रेकी। रेकी हीलिंग और इलाज बज़रिए रेकी ऑल्टरनेटिव मेडिसिन के उन शोबों में से है कि जिनको मैं प्रैक्टिस करता हूँ। रेकी हीलिंग के ज़रिए से मरीज़ों का इलाज भी करता हूँ और जो लोग रेकी की ट्रेनिंग लेना चाहते हों उन्हें रेकी की ट्रेनिंग भी देता हूँ। इस वीडियो में इख्तिसार के साथ रेकी का इंट्रोडक्शन और रेकी के बारे में चंद बुनियादी चीज़ें आपके साथ शेयर करूँगा। रेकी जापानी ज़बान का लफ्ज़ है और ये दो अल्फाज से मिलकर बना है, रे और की। रे के मानी हैं कायनाती, या रे के मानी ये भी किए गए हैं कि मुक़द्दस। रे यानी कायनाती, रे यानी मुक़द्दस। दोनों को जमा कर लें तो बन जाएगा मुक़द्दस कायनाती। और की के मानी हैं क़ुव्वते हयात। तो इस तरह रेकी के मानी होंगे कायनाती, मुक़द्दस, क़ुव्वते हयात। इस रेकी हीलिंग की दरियाफ्त एक जापानी डॉक्टर मैकाओ यूसुई के सर है। इसकी दरियाफ्त का सिरा ये एक तरह का रूहानी इलाज है, लेकिन ये ऐसा रूहानी इलाज है कि जो किसी ख़ास मज़हब के अकायद के ताबे नहीं है। अब देखिए कि इस्लामी रूहानी इलाज है। इस्लामी रूहानी इलाज इस्लामी आमाल और इस्लामी अकायद और नज़रियात के ताबे है। मिसाल के तौर पर सूरह फातिहा के ज़रिए से इलाज, आयतुल कुर्सी के ज़रिए से इलाज, दरूद शरीफ के ज़रिए से इलाज, अल्लाह ताला के अस्माए हुस्ना के ज़रिए से इलाज। ये कौन कर सकता है? एक मुसलमान ही कर सकता है। और करवाएगा कौन? वो भी जो मुसलमान होगा। इसी तरह से जो क्रिश्चियन रूहानी इलाज है वो उसका ताल्लुक़ है मसीही अकायद के साथ। हिंदू रूहानी इलाज उसका ताल्लुक़ हिंदू मजहबी अकायद और नज़रियात से है। लेकिन रेकी एक ऐसा रूहानी इलाज है कि जो ऐसे उसूलों पर मबनी है, ऐसे आफाकी अखलाकी अक़दार पर मबनी है जिन्हें तमाम मज़ाहिब में यकसां तौर पर कबूल किया जाता है और उनका किसी भी मज़हब के साथ किसी किस्म का टकराव नहीं है। हत्ता कि अगर कोई शख्स किसी मज़हब का मानने वाला नहीं है, फ्री थिंकर है, तो वो भी एक रेकी हीलर बन सकता है। रेकी हीलिंग के लिए, रेकी हीलर बनने के लिए एक ट्रेनिंग लेनी पड़ती है और रेकी हीलर बनने की ये ट्रेनिंग भी बहुत आसान है, बहुत आसान है। आम जो रूहानी इलाज के तरीके हैं जिनमें मुख्तलिफ़ आमाल के, मुख्तलिफ़ अमलियात के मुश्किल चिल्ले किए जाते हैं, ऐसी कोई चीज़ रेकी हीलर बनने में आपको पेश नहीं आती। 2, 2.5 मैक्सिमम 3 घंटे की ट्रेनिंग के अंदर, यानी 2 से 3 घंटे की ट्रेनिंग के अंदर आप रेकी लेवल 1 के रूहानी मुआलिज यानी रेकी हीलर बन सकते हैं। इसमें किसी किस्म का कोई प्रॉब्लम नहीं है। इसके 3 लेवल होते हैं। पहले लेवल में आप अपना और अपने इर्द गिर्द मौजूद लोगों का इलाज कर सकते हैं। इसमें उसकी जो एनर्जी की ताकत होती है वो भी ज़रा कम होती है। सेकंड लेवल पे जब आप जाते हैं तो सेकंड लेवल पर आप डिस्टेंट हीलर बन जाते हैं और आप अपनी जगह पर बैठे हुए इस दुनिया में कहीं भी बैठे हुए किसी भी शख्स का इलाज कर सकते हैं लेवल 2 की ट्रेनिंग के बाद। यानी लेवल 2 में आप डिस्टेंट हीलर बन जाते हैं और आपकी ये जो हीलिंग पावर है
اس کی طاقت اور اس کی توانائی میں بھی اضافہ ہو جاتا ہے، اور اس کے بعد اگلا تیسرا لیول ہوتا ہے، اور وہ اس سے بھی زیادہ طاقت والا لیول ہوتا ہے۔ تو اس کی ٹریننگ انتہائی آسان ہے۔ 12-13 سال کی عمر کا درمیانی اور متوسط ذہانت کا لڑکا یا لڑکی بڑی آسانی سے ریکی کے لیول 1 کی ٹریننگ لے سکتا ہے۔ اور جو ریکی ہے اس کے بارے میں عام طور پہ تو یہی کہا جاتا ہے کہ آرٹ آف ہیلنگ، لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ آرٹ آف ہیلنگ سے زیادہ یہ آرٹ آف لیونگ ہے۔ جو شخص ریکی کی ٹریننگ لے لیتا ہے، ریکی کی ٹریننگ لینے سے پہلے اور ریکی کی ٹریننگ لینے کے بعد اس کی اپنی لائف کی کوالٹی میں بہت نمایاں بہتری آ جاتی ہے۔ اس کی بہت ساری پریشانیاں، اس کی بہت ساری ٹینشنز، اس کی بہت ساری سٹریس ختم ہو جاتی ہے، وہ انہیں کنٹرول کرنے کے قابل ہو جاتا ہے۔ جب ہم ٹینشن میں ہوتے ہیں، جب ہم سٹریس میں ہوتے ہیں، جب ہم پریشانی میں ہوتے ہیں تو ہمارا ذہن ٹھیک طرح سے کام نہیں کرتا، ہم مسائل کو ٹھیک طرح سے سمجھ نہیں سکتے۔ جب مسائل کو ٹھیک طرح سے سمجھ نہیں سکتے، ٹینشن میں ہوتے ہیں، سٹریس میں ہوتے ہیں، پریشر میں ہوتے ہیں، تو پھر مسائل کا کوئی صحیح حل بھی ہمارا ذہن نہیں نکال سکتا۔ لیکن ریکی لیول 1 کی ٹریننگ لینے کے بعد جب آپ سٹریس سے اور ذہنی دباؤ سے اور ٹینشن سے آپ کا ذہن آزاد ہو جاتا ہے، تو پھر مسائل کو سمجھنے کی بھی اس کی صلاحیت شارپ ہو جاتی ہے، اور مسائل کا حل تلاش کرنے کی اس کی صلاحیت بھی وہ نکھر جاتی ہے۔ تو آج کل کے دور میں جب زندگی مشکل سے مشکل ہوتی چلی جا رہی ہے، مسائل پیچیدہ سے پیچیدہ تر ہوتے چلے جا رہے ہیں، ہم اور جہاں بہت ساری کوششیں کرتے ہیں اپنی زندگی کی کوالٹی کو بہتر بنانے کے لیے، تو اپنی زندگی کی کوالٹی کو بہتر بنانے کے لیے ایک آسان طریقہ یہی ہے، یہ بھی ہے کہ کم از کم ریکی کے لیول 1 کی ٹریننگ لے لی جائے۔ اس کا نتیجہ یہ ہوگا کہ مسائل اور مشکلات کے باوجود آپ کی زندگی پرسکون ہو جائے گی، اور مسائل اور مشکلات کو حل کرنے کی آپ کی صلاحیت کے اندر اضافہ ہو جائے گا۔ تو اس کی ٹریننگ بڑی آسان ہے، جیسا کہ میں نے عرض کیا، اور میرا تجربہ ہے، میرا مشاہدہ ہے کہ جن لوگوں نے ماہ مبارک رمضان میں اس کی ٹریننگ لی ہوتی ہے وہ زیادہ اچھے طریقے سے ٹریننگ لے لیتے ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ماہ مبارک رمضان میں عام دنوں سے ہٹ کر ایک مسلمان کی قلبی کیفیت میں زیادہ پاکیزگی ہوتی ہے، اس کی روحانیت جو ہے وہ زیادہ بہتر کنڈیشن میں ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ کے ساتھ اس کا روحانی تعلق، اس کی عبادت کی کوالٹی، اس کی تلاوت قرآن، اس کے اللہ تعالیٰ کا ذکر، یہ ساری چیزیں جو ماہ مبارک رمضان میں کی جاتی ہیں، نوافل پڑھے جاتے ہیں، یہ ساری چیزیں ان کی برکت سے ہمارے دلوں کے اندر، ہمارے وجود کے اندر ایک روحانی روشنی اور ایک روحانی بالیدگی آ جاتی ہے۔ اس کنڈیشن میں جب کوئی شخص ریکی کی ٹریننگ لیتا ہے تو ٹریننگ کی کوالٹی بہت اچھی ہوتی ہے، اور ماہ مبارک رمضان میں اس کی ٹریننگ لینے کے بعد پھر ماہ مبارک رمضان میں اس کی جب پریکٹس کی جاتی ہے، ابتدائی پریکٹس جب کی جاتی ہے، تو اس پریکٹس کی کوالٹی بھی بہت اچھی ہوتی ہے، اور اس کے نتائج بھی ہماری زندگی میں بہت اچھے ہوتے ہیں۔ تو یہ ایک مختصر تعارف تھا ریکی کا اور ریکی کے مختلف پہلوؤں کا۔ انشاءاللہ آلٹرنیٹو میڈیسن کے بارے میں مزید معلومات لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے رہیں گے، اور ریکی کے بارے میں بھی مزید کچھ اور چیزیں آگے چل کر آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔